रहीम चन्ना मेरेया किस्त नंबर 6 तहरीर कोमल राइट्स। आगा जान जैसे ही सबके साथ वहाँ पहुँचे, वहाँ का सामने का मंजर देखकर इनके तो होश ही उड़ गए। यही हाल बाकी सबका भी था। जबकि जहांगीर साहब सुकून से खड़े थे, जानते जो थे अपनी औलाद को। यह सब किसने किया होगा? सबसे पहले ध्यान को होश आया। वो तो सामने मौजूद लोगों की हालत देखकर ही शौक में थे। ज़मीन पर मौजूद कांच पे गिरे वो सब कराह रहे थे, जबकि गाड़ियाँ जल के खाक हो चुकी थीं। बाबा, एक नस्वारी आवाज़ पे सबने इस तरफ देखा। सबसे बड़ा झटका तो ध्यान को लगा। आगा जान को तो अपनी दुनिया घूमती हुई नज़र आ रही थी। जब सामने अरीज और हादी को देखा, इनके साथ ही सोहा भी थी। मेरा बच्चा, जहांगीर साहब ने आगे होके इसे अपने साथ लगाया। बच्चा, ये क्यों किया? जहांगीर साहब ने प्यार से अरीज को देखते हुए पूछा। बाबा, सच्ची पहले इन लोगों ने पंगा लिया था, हमने तो बस सबक सिखाया। हादी ने भी मासूम मुंह बना के कहा। हाँ हाँ, पता था मुझे यही हाल हुआ होगा इनका। अली और रहमान जो हादी का मैसेज मिलते ही पीछे की तरफ वापस आए थे, सामने सब का हाल देखकर अली ने कहका लगाया था। जैसे ही वो जहांगीर साहब से अलग हुई, सामने दयान को देखा। इसे हैरत का शदीद झटका लगा। अखवानी बंदर, तुम यहाँ भी आ गए? वो दयान को देखते हुए बोली। लड़की तुम? दयान ने दांत पीस के कहा। जहांगीर साहब का ख्याल ना होता तो बताता इसे। यार हादी, ये बंदर तो पीछा करते करते यहाँ तक आ गया। वैसे अब मज़ा आएगा। वो आंख दबा के बोली। ओ हैंडसम दादो, आप यहाँ कैसे? दयान से हट के जब दोनों की नज़र आगा जान पे गई तो दोनों एक साथ चीख के बोले। बेटा, ये तुम्हारे आगा जान है। जहांगीर साहब को आज पहली बार शर्मिंदगी हो रही थी, ये देख कर कि इनके बच्चे अपने दादा जान को नहीं पहचानते। क्या ये हमारे आगा जान है? दोनों ने बोलते साथ ही एक दूसरे की तरफ देखा। यार, पंगा लेने से पहले ये तो देख लेती सामने वाला कौन है। हादी ने दांत पीस के इसके कान में सरगोशी की। मुझे क्या ख्वाब आई थी? अरीज ने इसे घूरते हुए कहा। बस करो जहांगीर, देख लिया हमने। आगा जान ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। इन्हें अरीज का यूं सब मर्दों में खड़ा होना पसंद नहीं आया था। ऊपर से इन्हें इस दिन वाला मंजर याद आ गया था जिसे सोच सोच के इनका खून खौल रहा था। क्या सच में यही हैं वो खड़ूस? मेरा मतलब हैंडसम आगा जान? सच्ची बाबा जाने, ये तो बिल्कुल भालू लगते हैं। अरीज सीधा आगा जान के गले लगते हुए जहांगीर साहब से बोली, जबकि वहाँ मौजूद हर कोई हैरान था इसकी हिम्मत पे। लड़की, दूर रह के बात करो। आगा जान ने इसे खुद से दूर करते हुए इंतहाई गुस्से से कहा। क्यों हैंडसम मैन, आप करंट मारते हैं क्या? वो अपने आप गाल पे उंगली रख के बोली। नहीं, क्यों? आगा जान ने हैरान होते हुए पूछा। फिर मैं आपसे दूर क्यों रहूं? मैं तो नहीं रह रही। जिसके पास इतना हैंडसम दादा हो वो पागल ही होगा जो दूर रहे। वो मज़े से बोल के एक बार फिर आगा जान के गले में झूल गई। अगर मिल लिया हो तो ज़रा साइड पे हटोगी, यहाँ और लोग भी खड़े हैं। अरीज को चिपका देकर हादी ने इसे घूर कर कहा। हाँ तो मिल लो तुम भी, किसने मना किया है? वो मुंह बना के बोली और साइड पर हो के बाकी सब से मिलने लगी। चलें अब, आगा जान ने अपना गुस्सा जब्त करते हुए कहा। वो लोग वापसी के लिए निकल गए। कुछ ही दूर में गाड़ियाँ हवेली में आकर रुकी थीं। बी जान, आगा जान आ गए हैं, एक नौकर ने आके बताया। सबकी नज़र दाखिली दरवाजे पर गई। बी जान की आंखें तो अपने पोता पोतियों को देखने के लिए तरस गई थी। सब अंदर आ गए थे। सबकी नज़रें इनकी तलाश में थी, जिन्हें देखने के लिए सब बेचैन थे। जब आगा जान अंदर आए, इनके बाजू के घेरे में अरीज थी और दूसरे में हादी। इनके साथ ही अली रहमान सोहा भी थी। आगा जान बेचारे चाह के भी इन दो चिपकुओं से जान नहीं छुड़वा पा रहे थे। आगा जान का चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था, मगर वो परवाह किसी सी थी। अब हैरान होने की बारी इन सब की थी। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ये आफतें इनकी कज़न हैं। हादी और रीच तो मुंह खोले हवेली देख रहे थे। वाह दादो, ये तो बहुत प्यारी है। हादी ने आगा जान को देख कर कहा। प्यारी तो होगी ही ना, आखिर ये हवेली है किसी की। आगा जान ने गर्दन अकड़ा के कहा। ईंट, सीमट, रेत, मिट्टी और भी बहुत कुछ लगता है, और मज़दूरों की मेहनत फिर जाके बनी होगी। आगा जान की बात पर अरीज ने हादी की तरफ देख के जवाब दिया। अंदाज़ा ऐसा था जैसे बहुत समझदारी की बात की हो। लड़की तुम? आगा जान दांत पीस कर रह गए। चंद मिनट में वो आगा जान का ज़ब्त आजमा चुकी थी। पसंद आई मेरी गुड़िया को? रहमान ने आगा जान के गुस्से को किसी खाते में न लाते हुए पूछा। जी री ब्रो, बहुत ज़्यादा। वो खुशी से बोली। तो बस आज से हम यहीं रहेंगे। जहांगीर साहब ने जैसे अटल फैसला सुनाया। क्या सच में हम यहाँ रह सकते हैं बाबा?
جانی ہادی نے بھی بے یقینی سے پوچھا۔ بالکل میرا بچہ، یہ سب تم لوگوں کا ہی تو ہے۔ جمال صاحب نے اسے پیار سے جواب دیا۔ آغا جان بس دانت پیس کر ہی رہ گئے، بیٹے کی وجہ سے انہوں نے برداشت کرنا پڑا۔ یس، اب آئے گا مزہ۔ اریج خوشی سے اچھلی جب اس کی نظروں کے سامنے منہ کھولے کھڑی سب عورتوں پہ گئی۔ ہینڈسم مین، آپ نے ہمارے استقبال کے لیے پورا گاؤں بلا لیا ہے کیا؟ اریج نے سب کو دیکھنے کے بعد آغا جان کا غصے سے سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر پوچھا۔ نہیں بیٹا، یہ سب تمہارے اپنے ہیں، چلو ملو سب سے۔ کبیر صاحب نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ارے واہ، مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے لاہور شہر کی ساری خوبصورتی یہیں پائی جاتی ہے۔ ہادی نے بی جان کی طرف دیکھ کر آنکھ دبا کے کہا۔ چل ہٹ بدماش۔ بی جان بھی شرما گئیں۔ ماشاءاللہ۔ اریج سب سے ملنے کے بعد جب لڑکیوں کی طرف آئی، ان سب کو دیکھ کر اس نے کہا وہ خود بھی بہت خوبصورت تھی، لیکن اسے یہ سب بھی بہت پیاری لگیں۔ بابا آپ نے بتایا نہیں، میری اتنی پیاری پیاری کزنز بھی ہیں۔ بولتے ساتھ ہی وہ سیدھا مرحا کے گلے جا لگی، جیسے برسوں سے بچھڑی سہیلی مل گئی ہو، جبکہ مرحا تو ابھی اس کی حرکت پہ حیران تھی۔ انہیں تو یہ تھا کہ شہر سے آئی ہے، نخرے والی ہوگی۔ باری باری اس نے سب کو ہگ کیا، پھر لڑکوں کی طرف دیکھا جو اس کی حرکت پہ مسکرا رہے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے ان کی بہنیں کیا سوچ رہی ہیں۔ ہینڈسم مین، آپ کے یہ پوتے بھی ٹھیک ہی ہیں، لیکن میرے بھائی سب سے زیادہ ہینڈسم ہے۔ وہ ہادی، علی اور رحمان کو دیکھ کر بولی، جو اسے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ آغا جان نے اسے گھور کر دیکھا، لیکن کہا کچھ نہیں۔ پر وہاں پرواہ کسے تھی؟ اور یہ کانچی آنکھوں والا بندر مجھے بالکل پسند نہیں، جب دیکھو سڑی ہوئی بھوت ہی بنا کے رکھتا ہے۔ وہ منہ بنا کے بولی۔ کبیر صاحب نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا اور دیان کو دیکھ کر کہا، بھائی ہماری بیٹی کو تم کچھ خاص پسند نہیں آئے، اس لیے دوبارہ تم نے اگر ہماری بیٹی کو کچھ کہا تو ہم سے برا کوئی نہیں، سمجھ گئے؟ جی جی بابا سائیں۔ دیان بس اتنا ہی بول پایا۔ وہ تو حیران تھا کہ ہر بار ظلم بھی اس کے ساتھ ہوا، اور اب اس کے باپ کے سامنے شکایت بھی اسی کی لگی۔ اس نے گھور کے اریج کو دیکھا جیسے ابھی کچا چبا جائے گا۔ اریج کو اس کا چہرہ دیکھ کر ہنسی آ رہی تھی، لیکن کنٹرول کر کے بیٹھ گئی۔ چلو بچوں فریش ہو جاؤ، پھر کھانا کھاتے ہیں۔ نہیں چاچی، ہم نے کھایا۔ ارے بڑی چاچی، ماما آپ نے تو میرے پیٹ کی بات جان لی، سچی بہت بھوک لگی ہے۔ کیوں اریج؟ ہاں ہاں مجھے بھی لگی ہے، میں بس ابھی آئی۔ اور میں بھی۔ ہادی بھی اس کے پیچھے ہی بھاگا۔ سوہا اپنی بات پوری کرتی اس سے پہلے ہی ہادی نے کاٹ دی۔ وہ حیران تھی، ابھی تو اتنا کچھ ٹھونسا تھا، پھر سے بھوک لگ گئی ان کو دونوں کو۔ وہ سب لڑکیاں کچن میں کھانا لگانے کی تیاری کر رہی تھیں جب سلمہ بیگم اور ریحانہ بیگم وہاں آئیں۔ ماشاءاللہ بھابھی، بچیاں تو بہت سمجھدار ہیں، ایک میری ہی نکمی ہے جسے کچھ نہیں آتا ناک میں دم کرنے کے علاوہ۔ وہ بنا کے بولی، چچی جان وہ بہت اچھی ہے، بہت پسند آئی ہے۔ مرحا نے پیار سے اس کے گلے میں بازو ڈال کے جواب دیا۔ بالکل ریحانہ، میں اپنی بچی کے خلاف ایک لفظ نہیں سنوں گی۔ مہناز بیگم نے بھی مصنوعی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ وہ بھی ابھی آئی تھی وہاں۔ دیکھا ہادی، مجھے تو پہلے ہی شک تھا، یہ میرے بابا کی ہٹلر بیوی ہماری ماما ہو ہی نہیں سکتی۔ اب پتہ چلا یہ ہمیں یہاں سے اٹھا کے لے گئی تھی۔ ریحانہ بیگم مہناز بیگم کو کوئی جواب دیتی اس سے پہلے ہی وہاں اریج کی دہائی سنائی دی۔ شکر ہے میرے رب، تو نے ہمیں ہماری ماؤں سے ملوا دیا، ورنہ تو یہ عورت ہم معصوموں کو پہلے ہی تانے دے دے کے مار دیتی۔ ہادی نے بھی دہائی دی۔ جب ریحانہ بیگم کا ہاتھ ان کی جوتی کی طرف جاتا دیکھ کر دونوں فوراً مہناز بیگم کے پیچھے چھپ گئے۔ دیکھا بڑی ماما، آپ نے یہ ہم پر کتنا ظلم کرتی ہیں۔ اریج نے بھی حصہ ڈالا۔ ابھی بتاتی ہوں تم دونوں کو ظلم کہتے کس کو ہیں۔ ریحانہ بیگم نے بولتے ساتھ ہی جوتی پھینکی جو کسی ہوائی جہاز کی طرح جا کے سیدھی ہادی کے کندھے پہ لینڈ کی ہوئے۔ آہا یار ریحانہ بہن، آپ کے ظلم کا شکار ہمیشہ میں ہی کیوں ہوتا ہوں؟ کبھی اپنی اس ہوائی توپ کا استعمال دشمنوں کی سرحدوں پہ بھی کر لیا کرو۔ ہادی نے اریج کی طرف اشارہ کیا جو مزے سے اسے منہ چڑھا رہی تھی، اور دوسری جوتی اڑتی ہوئی سیدھی اریج کی کمر پہ لگی تھی، جیسے اندر آتے دیان نے دیکھ لیا تھا۔ ہاں مار دیا ظالم عورت۔ ارے یار ہمارے ابا کی بسنتی، کچھ خیال کر لو ہماری عزت کا۔ اریج نے بھی دہائی دی، جبکہ اس کے منہ سے ہنسی سن کے سب دیان کو بھی ہنسی آ گئی۔
रेहाना बेगम अपनी मुस्कुराहट दबा के बोली, देखा भाभी, ये है मेरी औलाद। मजाल है जो ये कभी इन दो नालायकों के मुंह से माँ लफ्ज़ फूट जाए। कोई बात नहीं चची, समझ आएंगे, बच्चे हैं अभी। दयान की बात पे सब ने हैरानगी से इसे देखा, और वो किसी की साइड ले हो ही नहीं सकता था ऐसा, मगर इसने ऐसा सिर्फ बहस ख़त्म करने के लिए कहा था। आपी, मुझे लगता है ये हमारे भाई नहीं है, नेहा ने मिराह के कान में कहा। मुझे भी यही लगता है। और ओ मिस्टर क्या नाम था तुम्हारा? हाँ याद आया, दान। वैसे रीज कितना अजीब नाम है ना, दान। वैसे इनकी शक्ल देख के नहीं लगता उन्होंने आज तक कुछ दान भी किया होगा। हादी ने इंतहाई मासूमियत से कहा। हाँ, मुझे तो पहले ही शक था, ये कांची आंखों वाला बंदर शक्ल से ही कंजूस लगता है। याद है हमारी पहली मुलाकात, कंजूस 1 लाख देते हुए मर रहा था, दान क्या खाक देता होगा। वैसे इस दिन इन अंकल की शक्ल देखने वाली थी। अरीज ने भी हादी के कान में सरगोशी की आवाज़ इतनी थी कि वहाँ मौजूद सब ने सुनी थी। ध्यान ने अपना गुस्सा जब्त करते हुए दोनों को घूर के देखा। वो तो इस वक्त को कोस रहा था जब वो इन दोनों के हक में बोला, तुम दोनों ऐसे नहीं बाज आओगे। रेहाना बेगम दांत पीस के बोली, अब हमने क्या किया? कहा आपको? दोनों एक साथ बोले, कुछ नहीं, मैं पागल हूँ जो सर खपाने आ जाती हूँ तुम दोनों के पास। करो अपनी मर्जी। वो कहकर निकल गईं। सलमा बेगम भी पीछे ही गईं। तो दान साहब, आज आपके मुंह से हमारे लिए शहद क्यों टपक रहा है? हादी ने कुछ सोचते हुए कहा। मतलब? दयान ने ही ना समझी में इसे घूर के पूछा। मतलब ये जलाद अंकल के एक दिन में आपको हम सही कैसे लगने लग गए? शायद आप भूल रहे हैं हम दुश्मन हैं आपस में, और अब तो हम सामने रहकर आपसे जंग करेंगी, सो तैयार रहिएगा। अरीज भी आंख दबा के बोली और निकल गई वहाँ से। हादी ने एक साइड स्माइल पास की और बोला, बच के रहना, हम अपने दुश्मनों को कभी नहीं छोड़ते। वो भी अरीज के पीछे ही निकला, जबकि ध्यान पीछे सोच रहा था वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब इसने इन दोनों से पंगा लिया था। कहाँ ध्यान खान के नाम से हर कोई डरता था, मगर इन दोनों ने तो इसे कहीं का नहीं छोड़ा। मुझे लगता है दानी भाई को इरीज से मोहब्बत हो गई है। ध्यान के जाते ही अनाया ने इन सब की तरफ देखकर कहा, जब वो सब मुंह खोल के इसे देख रही थी। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? वो भाई से 10 साल छोटी है। अब भाई बच्ची से मोहब्बत तो करने से रहे। नेहा ने इसकी बात की नफ़ी की। मोहब्बत कौन सा बता के होती है? ये तो कभी भी किसी से भी हो सकती है ना। अनाया खोए खोए हुए अंदाज में कहा, तो तुम बात मोहब्बत बेचारे में इश्क में मुब्तला पागल तो नहीं हो गई हो? मिराह ने इसे शक्की नज़रों से देखते हुए कहा। वो हड़बड़ा गई। नहीं नहीं नहीं, तुम मुझ पे किस से हुई नहीं थी? अनाया के तो 14 तबक रोशन हो गए थे, लेकिन फिर आप इतना घबरा क्यों रही हो? नेहा ने भी इसे तंग किया था। वो सब ये तो जानती थी कि वो रहमान जहांगीर का कोई इंटरव्यू नहीं छोड़ती थी, लेकिन किसी को ये नहीं पता था कि वो इससे मोहब्बत करती है। ऐसी मोहब्बत जिसकी कोई मंजिल नहीं इसकी नज़र में, लेकिन फिर भी इसका दिल ये बात समझने को तैयार नहीं था। पहले तो अनजान थी इस बात से कि वो कज़न है इसका, मगर अब कैसे रहेगी इस इंसान के सामने जैसे ना चाहते हुए भी खामोश मोहब्बत कर बैठी थी। ये सोच सोच कर वो पागल हो रही थी। वो मैं खाना लगा दूं? अनाया सबसे नज़रें चुरा के बाहर भागी थी। कुछ ही देर में सब मर्द खाने की टेबल पर मौजूद थे। जब हादी और अरीज को आते देखकर रेहाना बेगम ने जहांगीर साहब की तरफ देखा। वो दोनों अच्छे से जानते थे कि लड़कियों का साथ बैठ के खाने की इजाज़त नहीं थी, ये इस हवेली की रीत थी। हादी ने आके अपनी कुर्सी संभाली। इससे पहले अरीज बैठी, आगा जान की आवाज़ ने इसके हाथ रोक दिए। जहांगीर, तुम अपनी बेटी को समझा के नहीं लाए यहाँ के तौर तरीके? बाबा साईं, वो माफ़ी चाहता हूँ आगा जान, अगर आपको हमारी बहन से इतना ही मसला है तो हम अभी वापस जा रहे हैं। रहमान एकदम गुस्से से उठा था। वो कब से नोट कर रहा था, मगर अब हाथ दी हो गई थी। बेटा, लड़कियों को इनकी औकात में रखना चाहिए, बस एक लफ्ज़ और नहीं आगा जान, वरना हम भूल जाएंगे कि आप कौन हैं। आगा जान की बात पूरी होने से पहले ही अली ने काट दी थी, फिर भी गुस्से से खड़ा हुआ था। नेहा ने आज पहली बार इसकी आवाज़ सुनी थी और इसका अरीज के लिए यूं बोलना इन सब को बहुत अच्छा लगा था। रहमान, बैठ जाओ। अली बड़ों से ऐसे बात करते हैं, माफ़ी मांगो। अभी रेहाना बेगम ने दोनों को घूर के कहा, रहने दो बहू, देख लिया आज कितने प्यार और मान देना सिखाया है इन्होंने इन्हें अपने आगा जान का। आगा जान को कहकर अपनी जगह से उठे। अरे हैंडसम मैन, क्या ज़रा सी बात पे मुंह बना के बैठ जाते हो? छोड़ो, सब बैठ के खाना खाओ। हैंडसम क्या बोल दिया? खुद को 20 साल नौजवान समझ बैठे हो। इस उम्र में भूखे रहोगे तो बीमार पड़ जाओगे।
وہ اور ریبرو آپ میری دادو کو کچھ نہیں کہو، مجھے ویسے بھی بھوک نہیں ہے۔ عریج نے آغا جان کو دوبارہ کرسی پر بٹھا کے رحمان کو کی طرف دیکھ کر کہا، آپ کھانا کھاؤ، مجھے لگتا ہے میرا موبائل بج رہا ہے۔ وہ کہتے ہوئے وہاں سے غائب ہوئی۔ اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا آغا جان کا یوں روٹھ کے جانا۔ بہن آج تو صحیح لوٹا ہے ان بکروں کو، مروہ نے صفا کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ ساری زندگی یاد رکھیں گے کس سے پنگا لیا تھا، صفا نے کالر جھاڑ کے جواب دیا۔ ابھی وہ کچھ اور بات کرتی ایان بھاگتا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ ابے کون سی موت پڑ گئی ہے جو یوں بھاگتا پھر رہا ہے؟ صفا نے ناک چڑھا کے پوچھا۔ موت ہی سمجھے اپی، پاپا جی نے بلایا ہے، وہ بھی ابھی کہ ابھی، اس نے ڈرتے ہوئے کہا۔ مر گئے، لگتا ہے پھر سے کسی نے شکایت لگا دی۔ مروہ نے اپنے سر پہ ہاتھ مار کے کہا، تو بہن ایسے کام کرتی ہی کیوں جب پتہ ہے کہ اپنے باپ کا؟ صفا نے سکون سے جواب دیا۔ تو اپنی بکواس بند کر، یہ سارا ٹنٹنا تیرا ہی پھیلایا ہوا ہے۔ مروہ نے اسے دو لگا کے کہا، کمینی مار تو نہ، پہلے ہی تیرے باپ میری جان کا دشمن بنا بیٹھا ہے۔ او بہن وہ تیرا باپ بھی ہے۔ مروہ نے اسے جیسے یاد کروانا ضروری سمجھا۔ آپ دونوں کو میرا خیال ہے ہی نہیں، یا نہیں ایک ہی بائی ہے، اسے بھی شیر کے سامنے پھینک دیتی ہو۔ ایان تو بس رو دینے کو تھا۔ ابے چوزے، مرد بن مرد، مروہ نے اسے ایک لگاتے ہوئے کہا۔ پہلے انسان تو بننے دے اسے، پھر مرد بھی بن جائے گا۔ صفا نے اپنی پوری بتیسی دکھاتے ہوئے کہا، جاؤ میں نہیں ہوں آپ دونوں کا بھائی، ہر الٹا کام مجھ سے کروا کے اب مجھے ذلیل کر رہی ہو۔ وہ بھی منہ بنا کے بیٹھ گیا۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر پاس پڑی کشن اٹھا کے اسے مارنا شروع کر دیا۔ ابھی وہ ہنسی مذاق کر ہی رہی تھی کہ داؤ صاحب کی آواز دی، صفا، مروہ کہاں ہو؟ جلدی آؤ۔ چلو جی، آ گیا بلاوا، مروہ منہ بنا کے بولی۔ پھر تینوں اٹھ کے باہر کی طرف چل دیے۔ جاری ہے۔